अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। अब जो पहली खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसमें आपने मुझे फिर से शाबाश देनी है। आपको याद है ये खबर मैंने आपको पहले ही अज्यूम करके बता दी थी। मैंने आपको कहा था ये होने जा रहा है। चलिए मैं आपके सामने खबर रखती हूँ कि हुकूमत और पीटीआई के जो मुज़ाकरात जारी थे उसमें जो डेडलॉक हुआ है उसकी वजह सामने आ गई है। अब वजह क्या सामने आई है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। कमेटी के अब तक 2 इजलास हो चुके हैं। गुज़श्ता रोज़ हुकूमती कमेटी के जो तर्जुमान हैं जी सेनेटर इरफान सिद्दीकी, उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात जहाँ से शुरू हुए थे वहीं से 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ पा रहे। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो कमेटी है उसके जो रुकन है जी असद कैसर, उनका कहना यह है कि हमने 2 इजलासों में जो ज़बानी मुतालबात पेश किए थे वो अब मिनट्स बन चुके हैं, उन्हें ही तहरीरी मुतालबात समझा जाएगा और कागज़ देना ना देना एक रस्मी कार्रवाई है। अच्छा, अब ये आपको याद है मैं किस बात पे आपसे शाबाश ले रही हूँ। दरअसल पीटीआई वालों ने जो अपने मुज़ाकरात सामने रखे हैं उसको वो रिटन फॉर्म में देने से घबरा रहे हैं। हुकूमत चालाकी ये कर रही है, ज़ाहिर बात है हुकूमत के हाथ तो अब ये इनकी कमज़ोरी आ गई है, क्योंकि इनका जो पहला मुतालबा है वो है कि इमरान खान को एनआरओ दो, इमरान खान को छोड़ दो, इमरान खान के साथ डील करो। अब जब हुकूमत इनको ये कहती है कि आप हमें रिटन फॉर्म में लिख के दो कि आप एनआरओ मांग रहे हो, तो ये कहते हैं कि नहीं नहीं हमने तो जो बातें की हैं वो तो मिनट्स बन चुके हैं, अब हमें कोई तहरीरी आपको चीज़ लिख के देने की ज़रूरत नहीं है। आपको याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले भी मैंने आपको बताया था कि मोहसिन बेग जो हैं उन्होंने ये इंकशाफ किया था कि इमरान खान के साथ रिहाई का पूरा जो डील है वो तैयार हो चुकी थी, लेकिन एंड टाइम पे इमरान खान आकर जो है वो मुकर गए थे। मुकरे क्यों थे? क्योंकि जब उनसे कहा गया था कि आप 9 मई के हवाले से मुज़म्मती बयान रिकॉर्ड करवाएं, तो इमरान खान डर गए थे कि अगर मैंने मुज़म्मती बयान रिकॉर्ड करवाया और मेरे मानने वाले और मेरे जानने वाले जो हैं रियासत मदीना के जो अमीन बने बैठे हैं, अगर उन तक ये बातें पहुंच गई कि मैं डील करके बाहर निकला हूं, तो फिर मैं जो मेरी सारी सियासत है ना, पंजाबी में कहते हैं खूह खाते चली जाएगी। इसीलिए इमरान खान एंड टाइम पे जो है वो खामोश होकर बैठ गए थे। अब दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकन है वो कह रहे हैं जी हमने तो रिटर्न फॉर्म में देना नहीं है। अब हुकूमती ज़राए जो हैं उनका बताना यह है कि तहरीक इंसाफ का तहरीरी तौर पे मुतालबात का ना देना दरअसल डेड लॉक की वजह बना है। तो अब आपको कहानी समझ में आ गई है। अब आप मुझे शाबाश दें, क्योंकि मैं, अगर आप रेगुलर मेरे व्लॉग्स देख रहे हैं तो मैंने ये बात आपको कितनी देर पहले दे दी थी और कह दिया था कि हुकूमत ये करने जा रही है और इनसे ये होना नहीं है। एक और अहम खबर, फैज़ हमीद के मार्शल लॉ के हवाले से तो आप लोग जानते हैं, लेकिन अब खबर ये आ रही है कि जनरल फैज़ का जो कोर्ट मार्शल होने जा रहा है, जो जल्द ही उनको सज़ा सुनाई जाएगी, उसमें जनरल बाजवा को भी अदालत बुलाया जा सकता है। कहा जा रहा है कि जनरल बाजवा को अदालत ने अगर बुलाया तो वो पेश होने के पाबंद हैं। अब ये क्या कहानी है ये भी सुन लीजिएगा। जनरल फैज़ की नुमाइंदगी करने वाले जो माहिरीन है, कानूनी टीम है, उन्होंने अब तक इस मामले पर फैसला होने की तरदीद की है और साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को 12 अगस्त 2024 को कहा कि गिरफ्तार किया गया था। बाद में ISPR ने तस्दीक की थी कि उनके खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल जो है FGCM उसका बाकायदा आगाज़ किया गया है। 10 दिसंबर को रिटायर्ड जनरल बाज़ाब्ता तौर पे फ़र्द जुर्म उनके ऊपर आयद की गई थी और फिर उसके बाद फौजी अदालत में बाज़ाब्ता तौर पे उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई शुरू की गई थी। ज़राए का कहना यह है कि जनरल फैज़ की फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की अब तक की गई जो समातें हैं वो मुकम्मल हो चुकी हैं और गवाह पेश हो चुके हैं। दफाई टीम अपने गवाहों को बुलाएगी और तस्दीक की गई है कि अगर साबिक आर्मी चीफ जो हैं जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं उनको अदालत तलब करती है तो फिर वो भी पेश होंगे, क्योंकि कानूनन वो पेश होने के पाबंद हैं। रिटायर्ड जनरल ने फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की हर समात में शिरकत की है, क्योंकि कोर्ट मार्शल का सामना करने वाले मुल्जिमान के लिए ऐसा करना लाजमी होता है। और ये भी दावा किया गया है कि जनरल फैज़ जो है वो जिस्मानी लिहाज से तंदुरुस्त और अच्छी सेहत में हैं। और जनरल फैज़ हमीद के मरकज़ी वकील जो हैं उनका कहना ये था कि इस बात की तस्दीक की जा सके कि आया दफाई गवाहों की फहरिस्त को हतमी शक्ल दी जा चुकी है या नहीं। बहरहाल बहुत लंबी खबर है, लेकिन इतना आपको मैं बता दूं कि जनरल बाजवा को भी अगर बुलाया गया, क्योंकि फैज़ हमीद जो भी बात करते हैं वो सारा इल्ज़ाम लगाते हैं बाजवा साहब पे कि जी बाजवा साहब मेरे बॉस थे, जो वो मुझे कहते थे वो मैं करता था। खबर पे बात कर लेते हैं जी गंडापुर के हवाले से। गंडापुर के हवाले से मैं तकरीबन कोई 4 से 5 मरतबा आपसे ये खबर शेयर कर चुकी हूँ। हर बार गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी होते हैं, हर बार वो बच जाते हैं। अब की बार फिर से गंडापुर के खिलाफ गैर कानूनी असलहा और शराब बरामदगी का जो केस उन पर चल रहा था उसमें अदालत ने उनको गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया है। हर बार लोग हैरान होते हैं कि गंडापुर के बारे में अदालत इतना सख्त बयान जारी करती है, हुक्म जारी करती है, तो उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया जाता।
آپ کو بتاؤں کہ ان کے متعلق کیس کی سماعت جو ہے وہ جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن نے کی، اور عدالت نے عدم پیشی پر پولیس کو علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ لیکن اصل میں نا قانون آڑے آ جاتا ہے کہ جو آپ کا ایک سٹنگ سی ایم ہوتا ہے، جو اس وقت کا آپ کا سی ایم ہوتا ہے، جو اس وقت نوکری پہ ہے، مطلب بحال ہے، تو آپ اس کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ لیکن آپ یقین کریں کہ جیسے ہی گنڈاپور اپنی وزارت سے اتریں گے، فوری طور پہ گرفتار ہوں گے اور بہت برا ان کا حال ہوگا۔ اچھا جی، اب بات کر لیتے ہیں جی اگلی خبر کے بارے میں۔ بہت بڑی بریکنگ نیوز یہ ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف جو توشہ خانہ 2 کیس چل رہا تھا، اس میں ان کے خلاف فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا گیا تھا، لیکن اب فائنلی اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس جو 2 چل رہا تھا عمران خان کے اوپر، اس پہ مزید انکوائری کا کیس اس کو قرار دے دیا ہے، اور جناب علی ڈپٹی اسپیکر رولنگ کیس میں پرویز الہی کو بھی نوٹسز جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں۔ تو پتہ نہیں اندر کھاتے کیا کھچڑی پکڑی ہے۔ ویسے اگر آپ مجھ سے پوچھیں نا ذاتی طور پہ کہ مجھے کیا لگتا ہے کہ ایک فیصلہ جو محفوظ کیا جا چکا تھا اور اب وہ نہیں سنایا گیا، اس کی ریزن مجھے یہ لگتی ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں، اور ایسے موقع پہ میرے خیال سے کوئی فیصلہ نہیں آئے گا، دیکھا جائے گا۔ ابھی تک ڈیڈ لاک برقرار ہے، اور جب یہ دیکھا جائے گا کہ جناب پی ٹی آئی کے ساتھ عمران خان کو آیا رہائی دینی ہے نہیں دینی، کیا کرنا ہے عمران خان کا، تو اس کے فیوچر کے اوپر جو ہے نا یہ کیس ڈیپینڈ کرتا ہے، اور اس کے بعد ہی اس کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ یہ مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں، اور خبر جناب تھوڑی سی بری ہے۔ آپ کو پتہ ہے یو اے ای کے صدر جو ہیں وہ اس وقت پاکستان میں موجود ہیں، اور وہ شکار کھیلنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، لیکن سعودیہ اور یو اے ای سمیت 4 ممالک سے پچھلے 24 گھنٹے کے اندر 63 پاکستانیوں کو بے دخل کر دیا گیا ہے، اور وجہ سامنے کیا آئی ہے وہ بھی ذرا سن لیجئے گا۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 63 پاکستانیوں کو نہ صرف بے دخل کیا گیا ہے، بلکہ ان کے اوپر قانونی کارروائی کے بعد ان کو ان کے گھروں کو روانہ کر دیا گیا ہے۔ ایئرپورٹ ذرائع جو ہیں ان سے پتہ کیا تو پتہ چلا کہ سعودی عرب سے بلیک لسٹ ہونے والے جو 4 خاندان ہیں وہ تو بھگاری نکلے، اور 15 جو ہیں وہ زائد المیعاد، یعنی ان کے پاسپورٹ ایکسپائر ہو گئے ہوئے تھے، پھر بھی وہ وہاں پر جو ہے وہ قیام کیے ہوئے تھے، اور اس کے علاوہ ممنوع تارکین وطن جو ہے ہونے پر ملیشیا کے بھی 16 پاکستانیوں کو بے دخل کر دیا گیا ہے۔ پاکستانیوں سے نا بڑے تنگ ہیں وہاں پر سعودی عرب والے اور یو اے والے، یہ وہاں پر جا کر اب بھیک مانگتے ہیں باقاعدہ طور پہ۔ یہاں پہ پورے خاندان ہیں جو بھیک منگے ہیں، جن کو باہر بھیجا جاتا ہے۔ حالانکہ ہماری حکومت اس کے اوپر بڑا سخت ایکشن لے رہی ہے، لیکن پھر بھی ابھی اس پہ مزید جو ہے وہ ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ پیڑیاں خبریں تو تسی بہت سن لیا نے، اب اچھی خبر بھی سن لیں۔ وزیر داخلہ نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے، اس میں انہوں نے نادرا کا جو میگا سینٹر ہے اس میں 24 گھنٹے پاسپورٹ پروسیسنگ کاؤنٹر قائم کرنے کا اعلان کر دیا ہے، تاکہ جن لوگوں کو پاسپورٹس بنوانے میں دشواری کا سامنا ہوتا ہے وہ نہ ہو۔ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ کراچی میں ناظم آباد سائٹ ایریا میں 10 پاسپورٹ پروسیسنگ کاؤنٹرز قائم کیے جائیں گے، جبکہ نادرا میگا سینٹرز میں بنائے گئے پاسپورٹس جو ہیں پروسیسنگ کاؤنٹر سے بھی شہری جو ہیں مستفید ہو سکیں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ جو ڈی جی امیگریشن اینڈ پاسپورٹ مصطفیٰ جمال ہے، ان کا کہنا تھا کہ 24 گھنٹے پاسپورٹس پروسیسنگ کاؤنٹرز کا دائرہ کار جو ہے پورے ملک کے اندر بڑھایا جائے گا، اور اسلام آباد میں قائم دفتر کو پہلے ہی 24/7 جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ لاہور کے اندر گارڈن ٹاؤن اور عوامی مرکز اور دفاتر کے اندر بھی عوام کے لیے 24 گھنٹے جو ہے وہ کھلا رہے گا۔ پاسپورٹس کا اجرا ہونے میں اور تاخیر کا مسئلہ جو ہے وہ پوری طرح سے حل کر دیا جائے گا۔ تو یہ ہو گئی جی آج کی خوشخبری، یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے مان۔